What is 13th Rajab and what to do on 13th Rajab. 13 रजब को हम क्या करें? 13 रजब everybody knows कि it's a big day, big day. इतना बड़ा दिन है कि उस इमाम की विलादत है कि जो अल्लाह का अफजल तरीन बंदा, जिसकी मोहब्बत ईमान है, जिससे बुग़्ज़ कुफ्र निफाक है, जो शौहर बतूल है, जो इस्लाम का उमूद है, जो इस्लाम का सुतून है, जो जन्नत का आरास्ता करने वाला जेवर है, जिब्रील का दोस्त है, मीकाइल का हमनशीन है, उस अली की विलादत का जश्न है 13 रजब को, कि जो तंगियों में, सख्तियों में लोगों की फरियादों पे पहुंचने वाला है, मुर्दे जिसे पुकारते हैं, जो नेक इमामों का बाप है, जो शौहर बतूल है। दोस्तों, इट्स रियली बिग डे। जितने आपकी ज़िंदगी के ऑब्स्टिकल्स हैं, जितनी आपकी ज़िंदगी में हर्डल्स हैं, जितनी आपकी ज़िंदगी में रुकावटें हैं, वो दिन आ गया कि कल की सुबह फजर से लेके पूरा दिन, पूरा 13 रजब, इट्स ए बिग डे। आप यकीन करो मेरी बात पे, अगर मेरे आंखों के सामने जो पर्दे हैं ना मेरे गुनाहों के, अगर ये पर्दा हट जाए, ये कर्टन हट जाए, तो देन यू विल रियलाइज कि रहमत खुदा का नुज़ूल कैसे होता, कि वो हस्ती, उस पर्सनालिटी की विलादत का दिन है कल की सुबह, कि जिसका इंतज़ार अल्लाह का रसूल कर रहा था ऑलमोस्ट 28 ईयर्स तक, कि मेरा सक्सेसर आ जाए तो देन आई विल अनाउंस, इस्लाम के बारे में अनाउंस करूंगा। तो हम सब के लिए ये ईद का दिन, और ऐसी ईद, अजीब बात यह है, कल की ईद 13 रजब, इट्स ए बिग डे, बिग ईद, और सबसे बड़ी ईद इसी इमाम अली की विलायत का ऐलान, जो ईद अकबर जिसे कहते हैं, रोज़े गदीर, दोनों ईद मेरे मौला से मंसूब है। कायनात का मुश्किल कुशा है। मैं सारे सुनने वालों को यही बोल रहा कि शक नहीं करना, यकीन रखना, इसलिए कि उस अली की विलादत का दिन है कल, कि जिनका मेरे मौला का जुमला है कि मेरे सामने से सारे हिजाबात, पर्दे हट भी जाएं तो मेरे यकीन में कमी नहीं होगी। उस यकीन को कल डेवलप करना है। कल इमाम अली से दुआ मांगना है कि मौला मुझे कुछ यकीन अता करो, जैसे आपने मीसम को दिया था, सलमान और बूज़र और मिक़दाद हो, उनके पास यकीन था, बिलीफ था, वैसा थोड़ा सा यकीन हमारे पास आ जाए। उसके बाद देखना तुम। तो कल का दिन करना क्या? व्हाट वी हैव टू डू टुमारो? कल जस्ट अच्छा लिबास पहनना और अच्छा खाना खाना, यही है? नो। 12 रजब की रात से लेके 12 रजब शब विलादत इमाम अली अलैहिस्सलाम से लेके सुबह फजर तक एक रहमत का शेर है पूरा तुम्हारे ऊपर। मुसलसल जो मांगोगे मिलेगा। इमाम अली से बड़ा कोई वास्ता है? कोई वास्ता नहीं। आज की रात, 12 रजब की रात, गुस्ल जरूर करो। मैंने हमेशा गुस्ल पे स्ट्रेस किया है, इसलिए कि शेख अब्बास सकूमी मफातिल जिना में भी लिखते हैं कि हर इमाम की विलादत में गुस्ल करो। क्यों करो गुस्ल? गुस्ल करने से हमारे पास इवन नॉर्मल डेज में अगर आपकी कोई खास हाजत है, अगर कोई आपकी हाजत है, कोई आपको दुआ मांगना है अल्लाह की बारगाह में, नॉर्मल डेज की बात कर, लोग कहते हैं कि बोला ना इतना गुस्ल पे इतना स्ट्रेस, इसलिए बोल रहा कि हम सब क्या चाह रहे हैं कि 12 रजब को जितनी मेरी विशेष है, जितनी मेरी दुआएं कबूल हो जाए, यही चाह रहे ना। 13 रजब की मॉर्निंग में जो अल्लाह की रहमत, ब्लेसिंग जो हमारे आ रही है जमीन के ऊपर, वो हमको कुछ मिल जाए, थोड़ी सी हमको मिले, यही चाहते हैं ना। तो गुस्ल के लिए यहां तक कहा कि नॉर्मल डेज, बिल्कुल नॉर्मल डेज, आपकी कोई खास दुआ है, कोई खास हाजत है, आप चाहते हो अल्लाह की बारगाह में पेश करें, तो उसके लिए भी हुक्म है। क्या हुक्म है? कि गुस्ल करो, हाजत की नियत से गुस्ल करो, कि मैं गुस्ल करता हूं अपनी हाजत को अल्लाह की बारगाह में पेश करने के लिए, कुर्बतन लगल। उसके बाद सदका देके मुसल्ले पे जाके 2 रकात हाजत की नमाज पढ़ के अपनी हाजत का पेश, अल्लाह तुम्हारी दुआ को कबूल करता। ये नॉर्मल डेज। अब कल तो मुश्किल कुशा की विलादत है, इट्स ए रियली बिग डे। अगर आप रियलाइज कर लें, आपको पता चल जाए कि कल का दिन, आज की रात से लेके 12 रजब मगरिब की रात से लेके शब 13 रजब मगरिब से लेके सुबह फजर तक क्या हाल होने वाला है, कैसे रहमत खुदा आती है। आप सोचो कि अल्लाह के घर में अल्लाह का ये महबूब तरीन बंदा, तो इमाम जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, जो इबादत करने वाले की ज़ीनत है, जो सैयदुस साजिदीन है, जो सजदा करने वालों का सरदार है, उस इमाम का जुमला, आबिद बुरहानी का जुमला नहीं। जब उनके फर्जन ने कहा है 5 इमाम से हट के कि करबला के बाद कि बाबा आप इतने कमजोर हो गए, इतने वीक हो गए, बाबा इतने पेल हो गए, बाबा जिंदा कैसा रहा मेरा इमाम, ये मौजूदा था, बाबा थोड़ी इबादत में कमी करो। चौथे इमाम को उनका फर्जन बोल रहे हैं 5 इमाम से हट के कि बाबा थोड़ी इबादत में तकल्लुफ करे। तो चौथे इमाम का जुमला था, बेटा कौन बोल रहा है? जो सैयदुस साजिदीन है। कौन बोल रहा है? जो ज़ैनुल आबिदीन है। नॉर्मल कोई नहीं बोल रहा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन बोल रहे, इमाम सैयदुस साजिदीन बोल रहे। क्या बोले? कि जब बेटे ने कहा बाबा थोड़ी सी इबादत में तकल्लुफ करो, कमी करो, तो उस वक्त मेरा चौथा इमाम बोलता कि बेटा तू मेरी इबादत को देख के बोल रहा, काश मेरे दादा अली की इबादत को देखता। अब सोचो कौन बोल रहा? तो इतनी इबादत करने वाला अल्लाह की, महबूब तरीन अल्लाह का बंदा, उसकी विलादत की रात है। तो व्हाट यू थिंक कि आपको नहीं मिलेगा? आप जितना मांगेंगे आपको मिलेगा, बट यू हैव टू चेक योरसेल्फ कि क्या लेना है और क्या छोड़ना है। मौला अली को गिफ्ट भी क्या देना है। पहली चीज गुस्ल करना आज मगरिब के बाद,
मगरिब इशा के बाद गुस्ल करो, इस नियत के साथ करो कि मैं शब विलादत अमीर अल-मोमिनीन करता हूं, शब विलादत अमीर अल-मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम गुस्ल करता हूं खुरबतन लिल्लाह। फिर ये बोलो कि अल्लाह मैं ये गुस्ल करता हूं मेरे फर्जंद इमाम अली की सलामती के लिए, और मेरे मौला की सलामती के लिए तेरी बारगाह में दुआ करूंगा आज की रात ज़मान, तो आपको सेहत रहेगी। तुम जब इमाम की सलामती के लिए दुआ करोगे तो इमाम आज की रात तुम्हारी सलामती। आप सोचो इतनी बड़ी रात जो दुआओं की रात है, माफी की रात है, बरकतों की रात है, रहमतों की रात है। आज की रात अल्लाह गुनाहों को, सारे गुनाहों को माफ कर देगा। गुनाह माफ हो गए तो रहमत आएगी। उस रात पे अगर तुम्हारा इमाम फर्जंद इमाम अली अगर तुम्हारे लिए दुआ करे कि अल्लाह इस मेरे चाहने वाले ने मेरे सलामती के लिए दुआ की, तू इसको भी सलामत रख, 1 साल का प्रोटेक्शन है तुमको, हर बीमारी तकलीफ से तुम बच जाओगे। इमाम की सलामती के लिए दुआ करना, गुस्ल करना, नियत करना। उसके मैं बहुत 3-4 बता देता। उसके बाद नियत करो कि मैं अल्लाह आज की रात मैं तेरी बारगाह में तेरे महबूब तरीन बंदे की विलादत की बरकतों को हासिल करने के लिए, दुआओं की कबूलियत के लिए मैं तेरी बारगाह में गुस्ल करता हूँ। उसके बाद बोलो मैं गुस्ल करता हूँ अपने गुनाहों की माफ़ी, अपने गुनाहों का एक्सेप्टेंस, इसलिए कि इमाम अली हमेशा इस चीज़ पे स्ट्रेस करते रहे। मेरा मौला दुआ कुबैर में कहता रब अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ुनूब अल्लती तहबस दुआ, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ुनूब अल्लती तुज़िलुल बला, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ुनूब अल्लती तुज़िलुन निअम। सारे मेरे मौला के जुमले। तो आज की रात अपने गुनाहों को माफ़ करवाना, गुनाहों की अगर तुम्हारे गुनाह आज की रात माफ़ हो जाए, यकीन करो मेरी बात पे, मैं ये आबिद बिलगामी के जुमले नहीं, ये मासूम के तुम्हारे गुनाह माफ़ होंगे तो तुम्हारे ऊपर रहमत आ जाएगी। मैं चाहता जो भी आज मेरा क्लिप सुन रहा प्लीज़ थोड़ा सा कंसंट्रेट करो, 15 मिनट सुन लो, उसके बाद इस पर अमल करो। तुम्हारा फायदे के लिए बात कर रहा हूँ मैं, एंटायर अपनी कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ, उर्दू वर्ल्ड के लिए बात कर रहा हूँ, जो पूरी दुनिया में सुन रहा। मौला तुमको सलामत रखे, मौला हर घर में इमाम अली की विलादत की खुशी हर घर में हर की जिंदगी में दे। और उसके बाद दोस्तों गुस्ल करने के बाद इमाम के ज़ुहूर की भी दुआ करना। फिर जब मुसल्ले पे आना तो सबसे पहले प्लीज प्लीज गौर से सुनो, सबसे पहले तुम 2 रकात शुक्र की नमाज पढ़ोगे, शब विलादत इमाम अली अलैहिस्सलाम। 2 रकात शुक्र की नमाज। क्यों? वाई 2 रकात शुक्र की नमाज? अपने अमाल शुरू करने से पहले 2 रकात शुक्र पढ़ो, इसलिए कि तुम सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे कि परवरदिगार यू हैव गिवन मी चांस, यू हैव गिवन मी तौफीक कि मेरी हेल्थ के साथ आज की रात मैंने पा लिया। ने कितनी बड़ी बात, हो सकता तुम बीमार हो जाते, हो सकता हमको कुछ हो जाता, ये उसका करम है परवरदिगार का, वो करम है परवरदिगार का कि उसने 12 रजब की रात हमको दे दी, कि इतनी रहमतों की रात। हो सकता आज हमारे सारे गुनाह माफ हो जाए, मौला के नाम पे, इमाम अली के नाम पे सारे गुनाह माफ हो जाए और अल्लाह हमारे ऊपर रहमत नाजिल कर दे, हमारी जिंदगी के सारे ऑब्स्टिकल्स दूर हो जाए, हमारे रास्ते खुल जाए। तो पहले उसका शुक्र अल्लाह का कि अल्लाह थैंक यू वेरी मच कि तूने मुझे हेल्थ के साथ रखा, सेहत के साथ रखा, एंड यू हैव गिवन मी तौफीक टू डू दिस अमाल। पहले शुक्र अदा करो। उसके बाद 2 रकात ज़ियारत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की नमाज पढ़ो, और वो ज़ियारत पढ़ो, ज़ियारत अमीनुल्लाह, मौला की मशहूर ज़ियारत, ज़ियारत अमीनुल्लाह पढ़ना। उसके बाद 2 रकात हाजत की नमाज इमाम ज़माना से। कौन सी? जो मस्जिद जमकरान में पढ़ते हो, जो मस्जिद सहला में पढ़ते हो, जो सरदाब मुक़द्दस में पढ़ते हो, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वाली नमाज 100 मरतबा दोनों रकात में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ना बड़ी मशहूर नमाज है। मैं इसकी डिटेल में नहीं जाता, अगर किसी को नहीं है तो आप मुझे व्हाट्सअप करें, आई विल आंसर यू। उसके बाद ये 2 रकात ये इमाम से सलामती की नमाज पढ़ना, और 2 रकात ज़ियारत इमाम हुसैन की नमाज पढ़ो, और आखिरी नमाज दे रहा कि 2 रकात सलामती इमाम ज़माना ज़रूर पढ़ना। आज की रात तुमको दुआ करना इमाम की सलामती के लिए कि फर्जंद अली को अल्लाह तो सलामत रखना, और ज़ुहूर करा दे कि आइंदा 13 रजब हम इंशाल्लाह इमाम अली अलैहिस्सलाम के साथ, इमाम ज़माना के साथ इंशाल्लाह करें आइंदा 13 रजब। ये हो गया बस आखिरी नमाज, नमाज हाजात। नमाज हाजात पहली रकअत में 1 अलम, 1 मरतबा सूरह खुल और 1 मरतबा सूरह खुल या अय्युहल काफिरून। 2 रकअत नमाज। नियत करो कि मैं 2 रकअत नमाज पढ़ता हूं हाजत की, अपने विशेष की, जो भी आपके विशेष। 1 लाख है तो आज 1 लाख पूरा हो गया, जर्रे के बराबर है, ड्रॉप्स ऑफ वाटर के बराबर है, लीव्स के बराबर है, स्टार्स के बराबर है। अल्लाह के खजाने में कमी नहीं है, मांगने का सलीका नहीं है। 2 रकात नमाज पढ़ना कि मैं नमाज पढ़ता हूं हाजत की, शब 13 रजब विलादत बासादत अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कुर्बतन लिल्लाह। पहली रकात में अलहम, 1 मरतबा खुल या अय्युहल का सूरह खुल पढ़ो, अलहम सूरह खुल और खुल या अय्युहल काफिरून, ये सूरह। दूसरी रकात बिल्कुल सेम ऐसी, अलहम सूरह खुल और खुल या अय्युहल काफिरून, बिल्कुल फजर की नमाज की तरह नमाज पढ़ो, बीवी की तस्बीह। उसके बाद देखो ये नमाजें 4-5 मैंने नमाजें बताई, ये नमाजें पढ़ के हाथों को उठा देना और दुआ बिल्कुल मांग, ऐसे दुआ मांगना रोते हुए मांगते। क्यों? शर्माना नहीं। आज की रात कोई शर्माने की जरूरत, इसलिए कि ये वो रात है कि जो अल्लाह ने रहमतों की रात रखी है। मौला अली की विलादत और किसी और की विलादत नहीं, इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलादत है, मुश्किल कुशा की विलादत है। अगर आज तुम्हारी मुश्किल दूर ना हो तो फिर कब होगी? उसके बाद ये हो गया, होने के बाद दुआ कैसे मांगना। अच्छा, फजर तक आप जो चाहे करो, सलवात पढ़ते रहो, इस्तगफार पढ़ते रहो। वो ये रात गॉसिप की रात नहीं है, प्लीज गॉसिप नहीं करना। उसने क्या किया, उसने क्या किया, उसने क्या किया, उसने क्या, नो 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 नो, ये सब नहीं करना। और सदका जरूर दो। जो मेरे मौला की फेवरेट, जो मेरा मौला करता था, उसका एक अमल करो। प्लीज मेरी गौर से सुनो मेरी बात, ये अमल जरूर करना।
اس لیے کہ میرا مولا کے سیرت کے سیرت کے کئی پہلو ہیں. ایک پہلو بتاؤں, یہ سب کو کرنا, جو سن رہا, UK میں, یورپ میں, امریکہ میں, کینیڈا, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, افریقہ میں, جہاں میرا یہ کلپ جا رہا, میری خواہش آپ سے ہے, اف یو ریئلی وانٹ کہ تمہاری ہر دعا ایکسپٹ ہو جائے, اس کے لیے کیا کرو, ایک یتیم بچوں کو اور یا بیوہ ویڈو کو آپ کچھ کھانا بھیج دو, ایک آدمی کا, 5 آدمی, جو تم افورڈ کر سکتے. بیک ہوم لندن والے کام بھیجیں گے, امریکہ والے کام بھیجیں گے, بیک ہوم جسٹ کال دیم. پاکستان میں, انڈیا میں, افریقہ میں, جہاں سے بھی آپ کا تعلق. کیوں؟ یہ میرے مولا کی سیرت کا پہلو ہے. امام علی کیا کرتے تھے؟ خلیفہ وقت ہے, رات میں روٹیوں کا انبار پشت پہ ڈال کر یتیموں اور بیواؤں کی زنجیریں ہلاتا تھا علی, اور یہ کہتا تھا کہ اے بچوں میں تمہارے لیے سامان غذا لایا ہوں. کیسے مختلف کمالات جمع ہو گئے تھے اس ایک ذات علی ابن ابی طالب میں. روٹیاں رکھتے تھے, یہ مولا کی سب سے پسندیدہ چیز ہے. آپ یقین کرو میری بات پہ, جو مجھے سن رہا ہے یقین کر, جسٹ ٹرسٹ می. ایک یتیم کو کھلاؤ گے, ایک بیوہ کو دو گے, اس کے بعد جب تم دعا مانگو گے تو تمہاری دعائیں فوراً قبول ہوں گی. ڈونٹ ٹیک اٹ ایزی. اس لیے کہ ہمارے ساتھ مسئلہ کیا, اوکے ویل ڈو اٹ, یہ شیطان آپ کو کرنے نہیں دے گا. یو بلیو می, شیطان کبھی نہیں کرنے دے گا. موت کو ڈالتا ہے صدقہ, موت کو ڈالتا ہے غریب کا کے لیے. اگر کسی یتیم کا تم پیٹ بھرے تو میری موت ٹل جائے گی, آنے والی بیماری سے بچ جاؤ گے. میری خواہش ہے آپ سے, جیسے کیوں مولا, وائی آئی ایم سیئنگ دس, اس لیے کہ جیسے تم سیلیبریٹ کر رہے مولا کی ولادت عید, ایک غریب بھی سیلیبریٹ کر لے گا, ایک یتیم بھی سیلیبریٹ کر لے گا. اس کے پاس اس کا بھی پیٹ, ایسا نہ ہو کہ 13 رجب کو تم پیٹ بھر کے بہترین کھانا کھاؤ اور ایک غریب بچہ, ایک یتیم, ایک بیوہ کے پاس ایک روٹی نہ, اس سے تمہارا مولا خوش نہیں ہوگا. میری خواہش آپ سے, میں تیزی سے جا رہا, میری خواہش آپ سے کہ اس دن 13 رجب کو ڈھونڈو, کوئی یتیم ہے, کوئی بیوہ ہے, تو اس تک کھانا بھی. اس کے بعد تم مسلح پہ آؤ گے نا, ایڈوانس میں دے دو, پیسے دے دو. لندن امریکہ والوں کو بول رہا, یورپ امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا, سب کو بول رہا, کیا کرو, فون کرو, بیک ہوم, انڈیا, پاکستان, جہاں سے بھی آپ کا تعلق ہے, یو نو دا فیملیز, ایک کسی فیملی کے پاس آپ پیسے بھیج دیں. اس کے بعد 13 نیت کر لو کہ میں شب ولادت کے لیے بھیج رہا, اور ان کے پاس پہنچ جائے, ان کی بھی عید ہو جائے گی, عید آپ کی بھی ہوگی. اتنی بڑی عید کا دن ہے, تو عید, یہ اسلام یہ بولتا ہے کہ تم کو اکیلے سیلیبریٹ نہیں کرنا ہے, تم کو تمہارے ساتھ ایک غریب بھی سیلیبریٹ کرے, ایک یتیم بھی سیلیبریٹ کرے. یہ سب سے بڑی بات ہوگی. 13 رجب کو اگر 12 رجب کی رات کو تم نے بھیج دیا تو اس سے کوئی بڑی بات نہیں. یہ ہو گیا صدقہ دے کے, پھر آپ مسلح پہ آ کے رات بھر دعائیں کرو, استغفار کرو. میں بار بار بول رہا, گاسپ نہیں کرنا. کوئی بھی تمہارے پاس فون آئے یا واٹس ایپ آئے اس کے بارے میں جسٹ اسٹاپ اٹ. یہ کرنے سے تمہارے سارے اعمال ختم ہوں گے. اس لیے کہ شیطان پورا ٹرائی کرے گا کہ تمہارے اعمال خراب ہو, تو تم کو یہ چیز کی احتیاط کرنا ہے کہ کوئی ایسا کام نہ ہو کہ جس سے تمہارے اعمال خراب ہو. اور جب صبح, فجر کی صبح ہے نا, 13 رجب کی صبح, 13 رجب کی صبح, بگ ڈے ہمارے اوپر رحمت ہے. اچھا, کل 12 رجب کی رات نماز شب ضرور پڑھنا, اس لیے کہ امام علی کی بڑی فیوریٹ نماز ہے, مولا بڑی فیوریٹ نماز, دعاؤں کی قبولیت کی نماز شب پڑھو. اور فجر کے بعد 2 رکعت فجر کی نماز, واجب نماز پڑھنے کے بعد زیارت امیر المومنین پڑھنا, وہی زیارت امین اللہ پڑھو. زیارت امین اللہ پڑھ کے 2 رکعت اس کی نماز پڑھو. اور اب سنو, اب یہ چاہتے کہ رات بھر کے تمہارے اعمال قبول ہو جائے, تم یہ چاہتے کہ اب آنے والی دن کا پوری برکت ملے, تو 2 رکعت شکر کی نماز پڑھو. کیوں شکر کی نماز پڑھو؟ یہ دعا کرو اللہ سے کہ اللہ بولتا ہے, معصوم بولتے کہ جب تم تھینک یو بولتے اللہ کو, تو اللہ تمہاری نعمتوں کو بڑھا دیتا, اللہ تمہاری نعمتوں کو بڑھا دیتا. تم کو اب شکر کیا کرنا ہے کہ اللہ تو نے مجھے توفیق دی, تو نے مجھے چانس دیا, تو نے مجھے موقع دیا, رات بھر مجھے ہیلتھی رکھا. دیکھیے میں اس پہ بڑا سٹریس کر رہا, اس لیے سٹریس کر رہا کہ تم سوچو ہیلتھ کیا چیز ہے, اور آج کل تو کووڈ کا زمانہ ہے. تم شکر ادا کرنا کہ پروردگار یو ہیو گیون می چانس کہ رات بھر میں ہیلتھی رہا, رات میں میری طبیعت خراب نہیں ہوئی. کچھ بھی ہو سکتا تھا, ہیڈ ایک ہو سکتا, پیٹ اپسٹ ہو جاتا, فیور آ جاتا, کچھ بھی ہو سکتا تھا, لیکن رات بڑی برکت کے ساتھ تو نے گزار دی میری, اس کا شکر. اور اب جو آنے والا دن گزر رہا اس کا شکر. تم 1 سال تک تم بڑی میجر ڈیزیز سے بچاؤ گے کہ تم اگر صحت کے لیے اللہ کا شکر ادا کرو, اور امام کی سلامتی کے لیے صبح میں بھی سلامتی امام زمانہ کی نماز پڑھو, اور زیارت امام حسین پڑھنا ہے تو پڑھو. اس کے بعد اب آپ کو ہدیہ کرنا ہے سلوات کا. سلوات کا ہدیہ کرنے میں سمپل عمل دے رہا 13 رجب کی صبح میں. ٹرائی کر کے دیکھو, یہ سال تم اس طرح عمل کر کے دیکھو, انشاءاللہ میرا مولا چاہے, اللہ چاہے تو کیسے تمہارے اعمال قبول ہوتے. پہلی ایک سلوات کی تصویر پڑھ کے سب سے پہلے تم کس کو دو گے ہدیہ, کس کو کرو گے؟ امام علی کے بابا اور ان کی والدہ کو, جناب فاطمہ بنت اسد اور جناب ابو طالب علیہ السلام. ماں کو اور باپ کو کرو کہ اللہ نے آپ کو وہ نعمت دی کہ آپ کا یہ چاند سا بیٹا دنیا میں آیا. بی بی فاطمہ بنت اسد کو اور جناب ابو طالب علیہ السلام کو, دونوں کو ہدیہ کرو ایک سلوات کی تصویر پڑھ کے, اور بولو کہ بی بی فاطمہ, اب آپ انصاف سے بولو, آپ انصاف میری طرف دیکھو, لک ایٹ می, آپ انصاف سے بولو کہ اگر کوئی کسی غریب سے غریب بچہ, کسی غریب عورت, کسی غریب سے غریب خاتون کے پاس کوئی بچہ پیدا, اور وہ اپنے بچے کو لے کے باہر آئی, اور تم اگر کوئی فقیر آ کے, کوئی بیگر آ کے اس وقت اس خاتون کو بولے کہ آپ کو بیٹا ہوا ہے, اس بیٹے کے نام پہ مجھے کچھ دے دو,
اس بچے کا صدقہ دے دو. کتنی بھی غریب عورت ہوگی کچھ بھی دے گی, کچھ نہ کچھ تو دے گی. اپنے شوہر کو بولے گی یہ پہلی مرتبہ میرے بچے کے نام پہ اس نے صدقہ مانگا, میرے بچے کا صدقہ دے دو. ہم کو لینا کیا ہے؟ امام علی کا صدقہ ہی تو لینا ہے. آپ کس سے مانگ رہے؟ 12 اماموں کی ماں سے مانگ رہے. ماں بیٹے کے نام پہ نہیں دے گی تو اور کون دے گا؟ آپ سچ امیجن واٹ آئی ایم سیئنگ, جسٹ امیجن واٹ آئی ایم سیئنگ کہ اس وقت آپ بی بی فاطمہ بنت اسد کو بولنا اور جناب ابو طالب کہ آپ کا اس فرزند کے نام پہ صبح صبح فجر کے بعد واجب نمازوں کے بعد ہاتھوں کو اٹھا کے صلوات پڑھ کے دعا کر کے بولو کہ بی بی فاطمہ بنت اسد آپ امام علی کے نام پہ ان کا صدقہ دے دو. اب اس کے بعد مانگو جتنی دعائیں مانگنا ہے مانگو, ان کے نام پہ دے دو. تمہارا رزق کھل جائے, ہیپی میرڈ لائف ہو جائے, اولاد نہیں ہے تو اولاد ہو جائے, بیمار ہے تو شفا ہو جائے, جاب نہیں ہے تو جاب مل جائے. 1000 دعائیں مانگو اور یہ دعا ضرور مانگنا, یہ دعا ضرور مانگنا, کیئرفلی سنیں, یہ دعا ضرور مانگنا اللہ سے صبح کے وقت کہ اللہ مجھے دنیا میں علی کی محبت میں زندہ رکھ اور دنیا سے اٹھا تو محبت علی میں اٹھانا. یہ بہت امپورٹنٹ دعا اس لیے کہ دنیا میں بھی ہم محبت مولا کائنات میں رہیں اور دنیا سے جائیں تو ہمارے دلوں میں علی کی ولایت رہے, علی کی محبت میں ہم دنیا سے جائیں تو آخرت بھی ہماری بخیر ہوگی. یہ دعا ضرور کرنا. اس کے بعد اب بی بی فاطمہ بنت اسد جناب ابو طالب کو آپ نے ہدیہ کیا. اس کے بعد پھر آپ 100 مرتبہ صلوات پڑھ کے شہزادی کونین مادر حسنین زوجہ امیر المومنین علی بن ابی طالب السلام میری مظلوم بی بی فاطمہ کو ہدیہ کرو اور بولو آپ کے کفو دنیا میں ہیں, بی بی آپ دینا مجھے, بی بی آپ دینا مجھے, علی کے نام پہ دے دو. آپ سوچو علی کے نام پہ اگر بی بی فاطمہ سے مانگو تو کیسے ملے؟ اللہ کے رسول کو بولو اور بی بی خدیجہ الکبریٰ کو بولو کہ اللہ کے رسول کو بولو کہ آپ کے سکسیسر آپ کے وارث ہیں, اور بی بی خدیجہ کو بولو کہ آپ کے سن اللہ ہے. خدیجہ الکبریٰ ملکۃ العرب ہے, بیوی کی ماں ہے, تم کو اپنے پاس سے دولت, تمہارے رزق کھل جائے گا. اس کے بعد میں وہ شارٹ کر رہا, شہزادی زینب, شہزادی ام کلثوم اور مولا حسن سے لے کے 12ویں امام تک, زمانے کے امام تک 11 اماموں کو, بی بی زینب, بی بی ام کلثوم کو, مولا عباس کو اور شہزادہ محسن کو, ان کے بچوں کو, مولا علی کے بچوں کو مبارکباد دینا کہ آپ کے بابا کی برتھ ڈے اور آپ کی بابا کی برتھ ڈے میں ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہم فقیروں کے فقیر ہیں. میں صرف سلوات بول رہا. ایک تصویر سلوات کتنی دیر, آدھے گھنٹے کا بھی یہ ٹوٹل پیکج نہیں ہے, لیکن اس آدھے گھنٹے میں یو کین چینج یور ڈیسٹنی, یو کین چینج یور ڈیسٹنی. اگر تم خلوص کے ساتھ مانگو گے, رزقاً واسعاً حلالن طیباً مانگو گے تو تم کو ہر چیز مل جائے گی. اور یہ پورے مولا کے بچوں کو ہدیہ کر کے آپ ہدیہ کر کے بولو کہ آپ کے بابا کی برتھ ڈے ہے, ہم کو برتھ ڈے گفٹ چاہیے, ہم کو برتھ ڈے گفٹ چاہیے, مانگنا ہم کو برتھ ڈے گفٹ چاہیے. آپ امیجن کرو اب کوئی بولے آپ کو, کسی کی بیٹی کو بولے کہ تمہارے باپ کے نام پہ دے دو, شہزادی زینب, شہزادی ام کلثوم کو تم بولو گے کہ مولا علی کے نام پہ دے دو, مولا حسن سے لے کے مولا حسین سے لے کے مولا عباس اور شہزادہ محسن سے امام زمانہ تک کھل کے مانگو کہ آپ کی بابا کی سالگرہ ہے, آج کا دن بڑا میں گناہگار ہوں. اپنے سارے گناہوں کو یاد کرو, اپنے رزق کے لیے, دعا کے لیے, ہر صحت کے لیے, کمنگ ایئر پیسفل گزر جائے, صحت کے ساتھ گزر جائے, اس کی دعا مانگو انشاءاللہ. اور لیکن سب کرنے کے بعد کوئی ایسا گناہ اس دن نہیں کرنا, اللہ معاف کرے, گناہوں کی معافی کے مانگنا اور خاتمہ ایمان پہ مانگنا. اور اپنے مرحومین کو مت بھولو, اس رات میں اپنے مرحومین کے لیے دعا کرنا کہ اللہ تو میرے مولا کے نام پہ, امام علی علیہ السلام کے نام پہ, علی بن ابی طالب السلام کے نام پہ میرے ماں باپ بھائی بہن سب کو بخش دے. بس دوستو مولا آباد رکھے, بہت بہت مبارک ہو آپ کو, بے انتہا مبارک ہو کہ بہترین اعمال جو میں نے بتائے اگر کر لیں گے, میرے حق میں دعا کرنا, میرے ماں باپ کی مغفرت کے لیے دعا کرنا. 3 مرتبہ آپ لوگ سلوات پڑھیں, میں ختم کر رہا 3 ٹائم سلوات آواز بلند میرے مولا علی علیہ السلام کے نام پہ, 14 معصومین, بی بی زینب, بی بی ام کلثوم, مولا عباس اور شہزادہ محسن. اور اس دن نظر دینا, فروٹس پہ نظر دو امام علی علیہ السلام کی. 3 مرتبہ آواز بلند سلوات سارے مرحومین کی مغفرت کے لیے, میرے والدین کی مغفرت کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.